बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सारी तारीफ़ अल्लाह ताला की है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर करोड़ों अरबों लाखों खरबों दुरूद व सलाम। आप अल्लाह ताला के महबूब नबी रसूल हैं और आखिरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। अल्लाह ताला सबको रमज़ान की बरकतों से मालामाल फरमाए। आज चौथी तरावी के लिए हमारा जो मुख्तसर तफसीर और तर्जमा जो कुछ पढ़ा जाएगा उसका मैं पेश करना चाहूँगा। हमने कल चौथे पारे के शुरू की जो आयत थी उसका तर्जमा किया था और अर्ज़ किया था सूरह आले इमरान में 200 आयतें हैं। तो 200 आयत बहुत सारे मज़ामीन हैं, लेकिन चीदा चीदा जो मज़ामीन और सब्जेक्ट्स इस सूरत में आए हैं उनको हम डिस्कस करेंगे। इसी तरह आयत नंबर 93 में अल्लाह पाक ने फरमाया कि सब खाने की चीज़ें बनी इसराइल के लिए हलाल थी। हाँ, वो चीज़ें जो उन्होंने ख़ुद इटसेल्फ अपने ऊपर ख़ुद ही आराम कर ली, अल्लाह की तरफ से हलाल थी। ये इतराज़ यहूदी ने किया, क्योंकि सूरह आले इमरान में और सूरह बकरा में जो है वो यहूदियों का ज़िक्र है। सारे सूरह आले इमरान, ये दोनों सूरतों के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अहले किताब के साथ ज़्यादा वास्ता था। तो यहूदियों ने इतराज़ किया कि आप ऊँट का गोश्त भी खाते हैं, हलाल समझते हैं, और दूध भी पीते हैं, हालांकि मिल्लत इब्राहीमी अलैहिस्सलाम में, दीन इब्राहीमी में ये चीज़ें हराम थी। तो कुरान पाक ने उनके इस कंसेप्ट को गलत करा दिया। फरमाया कुल्लु ताम काना हिल्लन लिबनी इसराइल, वो सारी चीज़ें हलाल थीं। और हकीकतन मुफस्सिरीन ने लिखा वाक़या ये था, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को कोई मेडिकल इशू था, कोई मसला प्रॉब्लम था, जिसकी वजह से आपने ऊँट का गोश्त और दूध पीना तर्क फरमा दिया था। वो हराम होने की वजह से नहीं था। तो कुरान पाक ने कहा ले आओ तुम तुरात को पढ़ो। तो बेशुमार ये एक चीज़ ऐसी है कि बहुत सारी चीज़ें, इससे हमें एक नुक्ता मिला, बहुत सारी चीज़ें लोग उनको हराम समझते हैं या हलाल समझते हैं अपने नज़रियात और ख़यालात की वजह से, हालांकि किताबों और शरीयत और या कुरान या सुन्नत की रोशनी में उनका हुक्म कुछ और होता है। आगे आयत नंबर 96 में फरमाया इन्न अव्वला बैति वुदिअ लिन्नासि लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन, कि बेशक पहला इबादत खाना, इबादत अल्लाह का घर इबादत के लिए जो बनाया गया लोगों के लिए, वो यही मक्का है। और फरमाया बड़ा बरकत वाला है और हदायत का सरचश्मा है सब जहानों के लिए। अब मक्का और बक्का, उलमा ने लिखा है कि मक्का पूरे शहर को कहते हैं, मस्जिद हराम जहाँ पर काबा है उस जगह को बक्का बोलते हैं, ये एक रवायत है। और इसी तरह हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, दरियाफ्त किया गया कि रूए ज़मीन पर सबसे पहली अल्लाह का घर मस्जिद कौन सी बनाएगी? तो सरकार ने फरमाया मस्जिद हराम, उसके बाद मस्जिद अक़सा। पूछा गया कितना अरसा इन दोनों में फ़र्क था? तो सरकार ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल का। तो मक्का या बक्का ये दोनों नाम बोले जाते हैं। तो मक्का मस्जिदुल हराम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया, फिर सैलाब और मरूर ज़माना की वजह से उसकी नकूश मिट गए, फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दोबारा अल्लाह पाक के हुक्म से उन्हीं खतूत पर जहाँ पर असली था आपने काबा तामीर किया, जिसका बयान कुरान पाक में आता है। और इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने मस्जिद अक़सा की तामीर की। तो ये मक्का का ज़िक्र है, यानी बेबक्का था, बक्का का लफ्ज़ आया, और बड़ा मुबारक बरकत वाला घर। और इतना मुबारक जैसी, यानी हदीस पाक में आता है कि मक्के में एक नमाज़ पढ़ी जाए, यानी मस्जिद हराम में एक नमाज 1,00,000 नमाज का सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। तो इसलिए फरमाया मुबारकन व हुदल लिल आलमीन, बड़ा बरकत वाला ये शहर है और हिदायत का सरचश्मा है। उसके बाद आगे आयत नंबर 108 में अल्लाह पाक ने फरमाया कि वलिल्लाहि मा फिस समावाति मा फिल अर्द व इलल्लाहि तुरजअल उमूर, ज़मीन व आसमान में जो कुछ तुम देखते हो ना, उसका मालिक खुदा है। इंसान कहता है ये ज़मीन मेरी है, ये मरबा मेरा है, ये प्लाट मेरा है, ये कोठी मेरी है, बंगला मेरा है, बैंक बैलेंस। तो इंसान इन चीज़ों पर गुरूर करता है। तो अल्लाह पाक ने बार बार फरमाया, बेशुमार दफ़ा ये आयत आती है, फरमाया इंसान तेरा कुछ भी नहीं है, हालांकि तू भी तेरा नहीं है। ये तन जो है ना, ये भी तेरा मालिक नहीं है, तू उसका मालिक नहीं है, ये भी मिल्कियत खुदा है। जैसे ज़मीन और आसमान की चीज़ें सब कुछ अल्लाह का है ना, व इलल्लाहि तुरजअल उमूर, फरमाया अल्लाह की तरफ ही सारे जो है वो उमूर लुटाए जाएंगे। आगे फरमाया कि कुंतुम खैरा उम्मतिन, आयत नंबर 110 में, तुम उम्मतों में से बेहतरीन उम्मत हो, वो इसलिए तअमुरूना बिल मारूफ व तनहूना अनिल मुनकर, कि तुम नेकी का हुक्म करते हो, बुराई से रोकते हो, व तुमिनूना बिल्लाह, और अल्लाह ताला की ज़ात पर तो ईमान रखते हो। तो उम्मत मुस्तफ़ा मिल्लत इस्लामिया उम्मतों में से बेहतरीन उम्मत, और जो खुसूसियत बताई कि नेकी का हुक्म और बुराई से रोकना और अल्लाह ताला की ज़ात पर ईमान, आज हमने इन चीज़ों को छोड़ दिया। अल्लाह ताला हमें हिदायत नसीब फरमाए। आगे बहुत सारे
اس صورت کے اندر مضامین ہیں۔ ایک خوبصورت مضمون جو آیا ہے وہ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا نام محمد صلی اللہ تعالیٰ وسلم قرآن پاک میں 4 مرتبہ آیا ہے۔ سب سے پہلے اللہ پاک نے آیت نمبر 144 کے اندر نام محمد کا ذکر فرمایا، وما محمد الا رسول، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر اللہ کے رسول ہیں، سبحان اللہ۔ تو 4 مرتبہ جو نام مصطفیٰ محمد آیا صلی اللہ تعالیٰ وسلم، پہلی مرتبہ اللہ پاک نے اس کو ذکر فرمایا 4 سپارہ اور سورہ آل عمران آیت نمبر 143 کے اندر۔ اس کے علاوہ بے شمار اور مضامین ہیں، حلال چیزوں کے ہونے کے، حرام ہونے کے مضامین کا ذکر ہے۔ ایک اور بڑا خوبصورت اللہ پاک نے ایک مضمون کا ذکر فرمایا لقد آیت نمبر 164، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، فرمایا یقیناً مومنوں پر اللہ پاک نے بڑے احسان فرمایا کہ انہی میں سے ایک رسول بھیجا، سبحان اللہ۔ اس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی آمد کا ذکر ہے کہ سرکار تشریف لائے، اور سرکار کی تشریف آوری لوگوں پر، انسانوں پر بہت بڑا اللہ پاک کا احسان ہے، یعنی کوئی معمولی واقعہ نہیں ہے۔ اس لیے ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی آمد جس دن آئے، جس مہینے آئے، اس دن اور مہینے کا ہم احترام کرتے ہیں، محبت کرتے ہیں، اور ہم اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں۔ اور میں یتلو علیہم آیاتی ہی، اللہ تعالیٰ کی آیتیں پڑھتے ہیں، وہ یزکیہم، اور وہ رسول، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو پاک کرتے ہیں، پاکیزہ کرتے ہیں، وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، اور وہ قرآن کی تعلیم بھی دیتے ہیں، حکمت یعنی سنت بھی سکھاتے ہیں۔ اگر قرآن اور سنت، حدیث، یہ چیزیں نہ ہوں، ہدایت نہ ہو، فرمایا وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ وہ اس سے پہلے یقیناً کھلی گمراہی میں تھے، انسانیت یعنی گمراہ تھی۔ آگے آیت نمبر 173 ایک بڑی خوبصورت آیت ہے، فرمایا قالوا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمارے لیے ہمارا اللہ ہی کافی ہے جو بہترین کارساز ہے۔ یہ وہ آیت ہے جو خوبصورت ذکر ہے، اولیاء صوفیاء فرماتے ہیں، اللہ پاک کے پیارے بندے، محبوب بندے، وہ فرماتے ہیں کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، یہ بہت بہترین ذکر ہے۔ انسان مشکل میں، کسی تنگی میں، ترچی میں، بیماری کی حالت میں اگر یہ پڑھے کہ ہمارے لیے ہمارا اللہ کافی ہے، ونعم الوکیل، جو ہر کام کے بنانے والا ہے، کارساز ہے، اگر یہ چیز پڑھی جائے تو مشکلیں ٹلتی ہیں، مشکل چیزیں آسان ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی برکتوں کا نزول ہوتا ہے۔ آگے اگر چلیں تو اللہ پاک نے موت کا ذکر فرمایا، کل نفس، آیت نمبر 185 میں فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس، ہر جی، ہر انسان نے، جو جاندار چیز ہے نا، اس کو موت آئے گی، اور موت دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے۔ ہزاروں، ہم لاکھوں دیکھتے ہیں، ہزاروں روز جنازے اٹھتے ہیں، اور ہزاروں لوگ ہمارے آباء و اجداد میں سے اللہ کو پیارے ہو گئے۔ موت بڑی حقیقت ہے، ہمیں اس کی تیاری کرنی چاہیے، اور اس کی تیاری اللہ کی عبادت، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی سنت، آپ کے طریقے پر عمل ہے، اور انسانیت کے ساتھ محبت ہے، انسانیت کے ساتھ اچھا برتاؤ ہے۔ اس کے بعد اللہ پاک نے اپنی قدرت و کمال، آیت نمبر 189 آنورڈس، 4-5 آیتوں کے اندر اللہ پاک نے فرمایا، بڑی خوبصورت فرمایا کہ جو کچھ زمین اور آسمان میں ہے اس کو اللہ پاک نے پیدا کیا، دن رات کا بدلتے رہنا، فرمایا لآیات لأولی الالباب، عقل مندوں کے لیے اس میں بڑی ہی نشانیاں ہیں۔ فرمایا وہ لوگ عقل مند ہیں، الذین یذکرون اللہ، جو اللہ کا ذکر کرتے رہتے ہیں، قیاما وقعودا، کھڑے حالت میں اور بیٹھے حالت میں اور لیٹے، وَيَتَفَكَّرُونَ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور زمین و آسمان کی تخلیق پر وہ غور و فکر کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں ربنا ما خلقت ھذا باطلا، جب ان کی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھتی ہیں، زمین کی طرف دیکھتی ہیں، کہتے ہیں کہ باری تعالیٰ یہ جو تو نے یہ کائنات بنائی نا، یہ بیکار نہیں ہے۔ فرمایا سبحانک، تو بڑا ہی پاک ہے، فاقنا عذاب النار، باری تعالیٰ جو موت آئے گی، ایک دن ہم اس دنیا سے جائیں گے، ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما۔ تو اس طریقے سے سورہ آل عمران، اور آگے پھر اس کا جنت کا ذکر ہے، 200 آیتوں پر مشتمل ختم ہوتی ہے، اور سورہ نساء کا آغاز ہوتا ہے کل انشاءاللہ 5ویں تراویح میں، سورہ نساء کے بارے میں جو چیدہ مضامین ہیں اس کا ہم ذکر کریں گے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری موت ایمان کی موت عطا فرمائے، دنیا پر انسانیت پر اللہ بارحم فرمائے، ہمیں دنیا کے اندر محبت پھیلانے کی، امن پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، اور قرآن اور سنت کا جو صحیح راستہ ہے اس کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، جزاک اللہ۔